अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उमर है विद यू। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप सहीफ़ा में जो है टाइम की एडजस्टमेंट किस तरीके से करते हैं। सहीफ़ा पे जो लेफ़्ट साइड पे ऊपर टाइम आ रहा होता है, जिस तरीके से ये मेरी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कि मंडे मार्च 7 2016 आ रहा है। इस तरीके से आप टाइम की एडजस्टमेंट यहाँ पे टाइम एंड डेट की किस तरह करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप जो होम आइकन है यहाँ पे सहीफ़ा के ऊपर किस तरीके से इसको विजिबल कराते हैं। तो अभी हम इसको सिलेक्ट करेंगे। इसमें डैशबोर्ड में हम इसके जाते हैं और डैशबोर्ड में जाने के बाद हम इसको सहीफ़ा की जो सेटिंग्स हैं अपनी उनको सिलेक्ट करेंगे। सहीफ़ा की सेटिंग्स को सिलेक्ट करने के बाद थीम सेटिंग जो है इसकी थीम सेटिंग में आने के बाद हम हेडर सेटिंग्स में जाएंगे और हेडर सेटिंग्स में आके हम लोग जो है ये ऑप्शन है टाइम की। ये सारी ऑप्शन जो हैं ये आप देख रहे हैं कि ये दी हुई हैं कि किस तरीके से टाइम शो हो। इसके नीचे अगर आप देखें तो डॉक्यूमेंटेशन ऑन डेट एंड टाइम फॉर्मेटिंग जो है सारा ऑप्शन इन्होंने दी हुई हैं यहाँ पे सारी। तो इसको आप जब सेलेक्ट करते हैं तो आपके पास एक नई विंडो ओपन होगी जिसके अंदर आपके पास सारी जो हैं ऑप्शन आ रही हैं। अगर आपने डे की सेटिंग करनी है तो उसमें आप इसको सिलेक्ट करेंगे और डे आपका इस तरह नुमेरिक विद लीडिंग ज़ीरोज़ जो है वो स्टार्ट होगा। देखें ज़ीरो स्टार्ट में आ रहा है। और इसी तरह जो है वो नुमेरिक विदाउट रीडिंग ज़ीरो नहीं होना चाहिए अगर उसमें, तो इस तरह करें आप। इसकी एडजस्टमेंट इस तरीके से कर लें। और नेक्स्ट जो है आप ये देखें कि ये इंग्लिश सफिक्स फॉर द डे, ये डिफरेंट जो है ये एन डी और टी एथ या थर्ड या फर्स्ट या सेकंड, ये इस तरीके से इसको साथ ऐड कर देता है। तो इस तरीके से जो है ये हमारे पास नीचे इसी तरह वीक की ऑप्शन आ रही हैं, इसी तरह मंथ की आ रही हैं और ईयर और टाइम, ये हमारे पास टाइम भी आ रहा है। तो इस तरीके से हम जो है फॉर्मेटिंग करेंगे। हम लोग अभी अपने देखते हैं थीम के अंदर जो सेटिंग हमारे पास आ रही हैं। जो टाइम की अभी मंडे मार्च 2016 आ रहा है, लेकिन ये डेट आ रही है लेकिन टाइम नहीं आ रहा अभी हमारे पास। तो हम इसमें टाइम जो है लाने के लिए अब पहले हम इसको डेट को एडजस्ट करते हैं कि हम डेट किस तरीके से शो कराना चाहते हैं, क्योंकि ये भी बहुत अब देख रहे हैं कि लॉन्ग एक तरीके से जो है शो हो रही है और ये इस तरह मतलब ठीक नहीं लग रही। तो इसको अगर एडजस्ट करते हैं हम, तो हम सबसे पहले जो इसमें एडजस्ट करेंगे डे को करेंगे। तो डे की एडजस्टमेंट के लिए आप यहाँ पे आप देखें नीचे ऑप्शंस हैं फुल टाइम। ये देखें फुल टाइम इस तरह आ रहा है। ये लोअर केस किस तरीके से ये शो होगा। उसके बाद ये आपका जो है मंथ हो रहा है और ये वीक डे आ रहा है। अब वीक डे जो है हमारे पास जो शो हो रहा है इस टाइम आई स्टार्टिंग में है। इसको हम फुल नहीं करते, थ्री वर्ड्स थ्री लेटर। तो इस आई को जो है हम सिलेक्ट करके इस आई को हम यहाँ से सिलेक्ट करके डी कर देंगे, कैपिटल डी। कैपिटल डी करेंगे तो उसके बाद हम इसको सेव करेंगे। चेंजेस को सेव करने के बाद हम अपनी वेबसाइट के ऊपर जाके इसको रिफ़्रेश अप करते हैं। तो हमारे पास टाइम का जो है ये आप देखें कि थ्री लेटर्स जो हैं इसमें शो हो रहे हैं। तो ये इट्स मच बेटर कि अब ये सही लग रहा है। उसके बाद हम इसकी सेकंड एडजस्टमेंट जो करेंगे, सेकंड एडजस्टमेंट जो है इसकी मार्च 7 2016 है। अब इसको मार्च को जो है ये भी हम लोग कोशिश करते हैं कि ये भी थ्री लेटर्स में ही आ जाए। तो हम इसकी ऑप्शन जो है यहाँ से जाके ये हमारे पास देखिए शो हो रहा है टेक्सचुअल थ्री लेटर्स। तो इसको हम टेक्सचुअल थ्री लेटर्स चाहिए, तो इसको हम एम कर देंगे। वहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी जो ऑप्शन सेलेक्ट हुई हुई है वो हम दोबारा से जाते हैं इसमें, ये है एफ़ की। एफ़ क्या होता है हम ये भी देख लेते हैं। एफ़ की ऑप्शन जो है वो फुल है, फुल शो हो रहा है हमारे पास। तो हम इसको इसके बजाय हम एफ़ को सिलेक्ट एम को सिलेक्ट करेंगे ताकि ये थ्री थ्री लेटर्स जो है हमारे पास शो हों। तो एफ़ की जगह हम जाके वहाँ पे ऑप्शन को थ्री कैपिटल एम सेलेक्ट करेंगे। कैपिटल एम सेलेक्ट करने के बाद हम दोबारा इसको सेव करेंगे चेंजेस को अपनी, और दोबारा से हम अपने पेज को रिफ़्रेश करेंगे। वैसे एक दफ़ा भी सारा कर सकते हैं, लेकिन मैं बार बार इसलिए करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको शो हो कि यहाँ पे क्या चेंजेस हो रही हैं। नेक्स्ट जो है हम 7/2016, इसको 7 लिखा हुआ है, इसको हम टी एच कोशिश करते हैं इसके साथ आ जाए अगर। तो उस ऑप्शन के लिए हम दोबारा इसमें जाएंगे और ये लिखा हुआ जे, यहाँ पे स्मॉल जे जो है यूज़ हुआ है। स्मॉल जे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे नुमेरिक विदाउट लीडिंग ज़ीरोज़ है। हम लोग ये नहीं चाह रहे, हम ये चाह रहे हैं कि ये शो हो इसके साथ एस मतलब सुफिक्स के साथ इसके साथ शो हो इंग्लिश। तो उसके लिए हमें जो है ये सिलेक्ट करना पड़ेगा
ایس لگانا پڑے گا، کیپٹل ایس. تو اس کے لیے ہم یہاں پہ جا کے جے کی جگہ کیپٹل ایس کر دیتے ہیں. اگین ہم اپنی سیٹنگز کو سیو کرتے ہیں اور ریفریش کرتے ہیں اپنے پیج کے اندر جا کے. اور یہ دیکھیں، اچھا اس کے ساتھ اس نے ٹی ایچ تو لگا دیا، لیکن ہمارا جو نمبر ہے وہ شو نہیں ہو رہا اس میں. تو اس نمبر کو شو کرنے کے لیے ہمیں مطلب لازمی جے بھی لگانا پڑے گا ساتھ، کیونکہ ہمارا نمبر غائب ہو گیا وہاں سے جو ہماری ڈیٹ کا تھا. تو اس لیے ہمیں جے کے ساتھ، اگر ہم جے اس کے ساتھ جے بھی لگا دیں گے اور اس کو سیو کریں گے تو ہمارا جو ہے وہ مارچ 7، مطلب یہ اب خود بخود یہ 8 ہوگی تو یہ ٹی ایچ اس کو کر دے گا. اس کو میں ریفریش کرتا ہوں، یہ دیکھیں اب 7 شو ہو رہا ہے یہاں پہ. نیکسٹ جو ہے ہم اس کی ایئر کو ہم لوگ اسی طرح رہنے دیتے ہیں. چینج کرنا چاہیے تو ہم چینج بھی کر سکتے ہیں، یا اب یہ ٹی ایچ اگر نہیں لگانا چاہتے تو آپ جے کے ساتھ ایس کو ہٹا دیں، ڈیلیٹ کر دیں. تو اس طرح جو ہے یہ ہمارا 2016 جو ہے اس کو ہم اسی طرح رہنے دیتے ہیں. اس کے ساتھ ہم چاہ رہے ہیں کہ اب ٹائم بھی شو ہو جائے. تو ٹائم شو کرنے کے لیے ہم لوگ اس طرح کریں گے کہ ٹائم کی جو سیٹنگ ہے اس کے لیے ہم دوبارہ فارمیٹنگ میں آئیں گے. اور اگر ہم نے ٹائم شو کرانا ہے تو ٹائم شو کرانے کے لیے یہ دیکھیں ہمارے یہ ٹائم کی آپشن ہے ساری. اس میں سے جو آپشن آپ چاہتے ہیں وہ سلیکٹ کر کے اپنے ورڈ پریس کے اندر شو کرا سکتے ہیں. تو اس کے لیے اگر ہم نے 12 آورز آپشن سلیکٹ کرنی ہے، ہم نے تو 12 آورز ہی کرنی ہے. تو ہم 12 آورز اگر سلیکٹ کریں گے تو ہم اس کے لیے جی لگائیں گے سب سے پہلے. اور اس کے بعد ہم نیکسٹ آپشن جو ہے ہمیں منٹس کی چاہیے، کیونکہ یہ 12 آور کی آپشن سے ہمارے آورز اس میں شو ہو جائیں گے. اور آئی کی آپشن سیکنڈ جو ہے ہماری منٹس کے آپشن لگانے کے لیے ہم آئی سلیکٹ کریں گے ود لیڈنگ زیروز. تو اس کے بعد جو ہے سیکنڈ جو ہے سیکنڈ کے شو کرانے کے لیے سیکنڈ نہیں، اس کے بعد سوری ہم لوگ اے ایم یا پی ایم شو کرائیں گے. سیکنڈ آپ کرانا چاہتے ہیں تو آپ ایس پی لگا لیں اس کے بعد، لیکن ہم سیکنڈ نہیں کرانا چاہ رہے، ہم اس میں اے ایم پی ایم کریں گے تو ہم اسمال اے لگائیں گے. تو اس آپشن کو سلیکٹ کرنے کے لیے، ان تینوں آپشنس کو سلیکٹ کرنے کے لیے ہم سمپل ایک یہ جس طرح کوما آپ دیکھ رہے ہیں کوما لگا کے جی کو سلیکٹ کریں گے. جی کے بعد آپ کالن ڈالیں گے کیونکہ اس میں ٹائم کا آپ نے بیچ میں انٹرول بھی دینا ہے. اور نیکسٹ آر جو ہے اس میں اسمال آئی اور کیپٹل اے لگا دیں. کیپٹل اے جو ہے آپ کے اے ایم پی ایم کے لیے اسمال، یا اسمال اگر اے لگائیں گے تو وہ اسمال جو ہے لیٹر شو ہوں گے، اور کیپٹل لگائیں گے تو کیپٹل لیٹر شو ہوں گے. تو اس سیٹنگ کو سیو کرنے کے بعد ہم لوگ چیک کرتے ہیں اپنی ویب سائٹ کے اندر جا کے کہ اچھا یہ دیکھیں آپ، یہ اب ہمارا جو ہے اس میں 11:36 AM ٹائم جو ہے ہمارا شو ہو رہا ہے. تو اس طریقے سے جو ہے آپ اپنے ٹائم کی سیٹنگ کر سکتے ہیں. اور فارمیٹنگ کے لیے آپ کو انہوں نے اس کے نیچے ہی آپشن دی ہوئی ہے جس طریقے سے میں نے آپ کو شو کرائی ہے. یہ ساری آپشنز آپ سلیکٹ کر کے اس ڈاکیومنٹیشن کے تھرو جو ہے آپ ساری آپشنز چیک کر سکتے ہیں اور چیک کر کے اپڈیٹ کر سکتے ہیں. تو یہ سمپل سا ایک طریقہ ہے کہ آپ اپنی ویب سائٹ کے اندر ٹائم جو ہے وہ اگر شو کرانا چاہتے ہیں تو یہ ساری آپشنز آپ سلیکٹ کر لیں گے. نہیں کرانا چاہتے تو آپ اس کو بے شک نہ کریں. تو اٹس آن یور اون چوائس. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور ہوپ فلی آپ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے، اور یوٹیوب چینل کو ہیلپ زون جو ہے، اور فیس بک پہ بھی ہمیں لائک کریں گے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو. اللہ حافظ.